अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं खालिद इकबाल यूट्यूब चैनल। नाजरीन, हर दिल रंजीदा है, अफसुर्दा है। कोई हसास दिल, जी शऊर शख्स जिससे अपने वतन अज़ीज़ से मोहब्बत है, हरगिज़ ये नहीं चाहता कि सियासत में इस इंतहा तक पहुंचा जाए कि इंसानी जान की कोई कदर व कीमत ना रहे। वो जिनकी ज़िम्मेदारी है कि अपने शहरियों के जानो माल की हफाजत करें, उन्हीं पर रात की तारीकी में खून बहाने का इल्ज़ाम लग रहा है। 26 नवंबर की रात जो कुछ इस्लामाबाद में हुआ, वो ना होता तो बहुत अच्छा होता है। आंसू गैस, लाठीचार्ज और वाटर कैनन से मुजाहरीन को मुंतशिर किया जाता तो ये अलमिया ना होता, जिस पर सारी दुनिया का प्रेस पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों पर लंबे लंबे तबसरे कर रहा है, फिल्में दिखा रहा है। BBC, वॉइस ऑफ अमेरिका और हिंदुस्तानी मीडिया ने तो पाकिस्तान को अपने निशाने पर रखा हुआ है। हमारी इंतज़ामिया भी किसी अनजाने खौफ और शदीद नफ़रत में मुब्तला मालूम होती है, वरना अगले रोज़ ही पुलिस की इस्लामाबाद की सड़कों पर फ्लैग मार्च इंतहाई अफसोसनाक फेल है। हुकूमती वज़रा का मुजाहरीन भाग जाने पर मुजाहरीन के छोड़े हुए कपड़ों, पानी की बोतलों और गाड़ियों पर खुशी का इज़हार करना इंसानियत की तज़लील है। वतन अज़ीज़ का बहुत नुकसान हो चुका। इस पर मज़ीद बात करने से पहले मैं सिर्फ़ एक सबसे बड़े नुकसान की तरफ तवज्जो दिलाना चाहता हूँ। मुल्क का दफा तब मजबूत होता है जब अफवाज और अवाम एक जान हों। अफवाज की सबसे बड़ी क़ुव्वत अवाम है। अफवाज और अवाम में बिल्कुल गलत फहमी या फासला नहीं होना चाहिए। वीडियोस में देखा जा सकता है कि अवाम रेंजर्स को सलाम कर रहे हैं, रेंजर्स भी उनसे बड़े तपाक से मिल रहे हैं। फिर रात गहरी होते हुए बत्तियां गुल करके गोलियों की तड़तड़। वतन अज़ीज़ का बहुत बड़ा नुकसान हो चुका, काश ये ना होता। अफवाज पाकिस्तान से नाजरीन, मेरी गहरी मोहब्बत 1965 जब पाक भारत जंग के दिन थे वहाँ से शुरू हुई। हमारे घर के पास ही तोपें लगी हुई थी। रात भर गोलाबारी होती। सुबह फजर के वक्त फौजी तोपें एक हमारे घर के पास ही बहुत बड़ा अमरूदों का बाग था, वहाँ ले जाते। मैं उस वक्त मैट्रिक का तालिब इल्म था और जब दोपहर का वक्त होता तो हम अपने घर से साफ़ पानी छोटी छोटी बाल्टियों में भर कर फ़ौजी भाइयों को दे के आते, ताकि वो दोपहर के खाने के वक्त वो साफ़ पानी इस्तेमाल कर सकें। उस ज़माने के नगमे आज भी यादों में यूं हैं जैसे कल की बात हो। मेरी अफवाज पाकिस्तान से दरख्वास्त होगी कि अपना वही स्टेटस बहाल करें, अवाम की तरफ वापस लौट जाएं। वही आपकी ताकत का मंबा है, उन्हीं के दिल की आवाज़ सुनें, वही करें जो वो चाहते हैं। ज़रा तारीख़ के औराक पलटें, फिर से कुछ ऐसा करें कि अवाम के दिल जीत लें और हर दिल ये नगमा गुनगुना रहा हो, तुम्हें वतन की हवाएं सलाम कहती हैं। इस नौजवान नस्ल का, बच्चों का, आने वाले बच्चों का ज़हन पढ़ें और अपना बिहेवियर उसके मुताबिक बनाएं, ताकि उनकी ज़बान पे हो, ए वतन के सजीले जवानों, मेरे नग़्मे तुम्हारे लिए हैं। सरफरोशी है ईमान तुम्हारा, जुर्रतों के परस्तार हो तुम, जो हफाजत करे सरहदों की, वो फलक बोस दीवार हो तुम। ए शुजात के ज़िंदा निशानों, मेरे नग़्मे तुम्हारे लिए हैं। मलका तरन्नुम नूरजहां ने उस ज़माने में और बहुत से नगमे गाए। ये नगमा उन्होंने
فوج کے افسران کے لیے گایا۔ میرا ماہی چھیل چھبیلا کرنیل نہیں جرنیل نہیں، اپنی جان دکھاں وچ پا کے دیس دی عزت آن بچاوے، لوکی دین دعائیں شالا کفر بلائیں، میرا جیوے ڈول سجیلا ہائے نہیں کرنیل نہیں جرنیل نہیں۔ یہ نغمہ سن کر بہت سی خواتین لاہور ریڈیو اسٹیشن پہنچ گئیں اور میڈم نور جہاں سے کہنے لگی کہ آپ نے جرنیلوں اور کرنیلوں کے لیے نغمہ گایا ہے، جو سرحدوں پر عام سپاہی ہیں، ان کا حوصلہ کون بڑھائے گا؟ ملکہ ترنم سیدھی صوفی تبسم کے پاس گئیں اور ان سے نغمہ لکھنے کے لیے کہا، اور انہوں نے صوفی تبسم نے سپاہیوں کے لیے نغمہ لکھا۔ تو پھر نور جہاں نے اپنی آواز میں گایا، میرا ڈھول سپاہیا تینوں رب دیاں رکھاں، اج تک دیاں تینوں سارے جگ دیاں اکھاں۔ اور یہ نہ بھولنے والا نغمہ تو ناظرین آپ سب کو یاد ہوگا، اے پتر ہٹاتے نہیں وکدے کی لبنی ہے وچ بازار کڑے۔ ناظرین، میں نے آپ کی انفارمیشن کے لیے اور خاص طور پر افواج پاکستان کو یاد دلانے کے لیے کہ عوام کس طرح ان سے واہلانہ محبت اور عقیدت رکھتے ہیں، ماضی کے چند اوراق پلٹے ہیں۔ میری تو ان سے یہی درخواست ہوگی کہ وہ سیاستدانوں کے جھگڑے کو بغیر کسی ایک خاص پارٹی کی طرف جھکاؤ کے ختم کرائیں، مستقبل پر نظر رکھیں، دیکھیں عوام کیا کہتی ہے۔ کسی دشمن کو ہم پر حملہ کرنے کی ضرورت ہی نہیں، ہم تو آپس میں لڑ لڑ کے مر رہے ہیں۔ عوام سے مجھے کوئی گلہ نہیں۔ انہوں نے 26 نومبر کی دوپہر رینجر سے محبت اور عقیدت کا اظہار برملا کیا۔ ملک کے حالات صحیح کرنے کے لیے پہلا قدم اور ضروری قدم، اہم قدم، افواج پاکستان اور عوام میں فاصلے مٹ جانے چاہیے۔ ناظرین، میڈیا ہمیں بتا دے اس کا کیا کردار ہے۔ کیا اس نے جلتی پر تیل کا کام کرنا ہے؟ ہر شام لمبی لمبی زبانوں والے جو اپنے آپ کو اینکر کہلواتے ہیں، ٹی وی سکرین پر نمودار ہوتے ہیں اور مہمان کے طور پر ایسے سیاستدانوں کو لیتے ہیں جن کی عقلیں ٹخنوں میں ہیں، وہ ایک دوسرے کے ساتھ گھمسان کی جنگ لڑتے ہیں اور پھر اس بدتمیزانہ گفتگو کے کلپس کاٹ کاٹ کر سوشل میڈیا پر چلائے جاتے ہیں، آگ کو ٹھنڈا ہونے ہی نہیں دیتے۔ ان کی اتنی ہی عقل ہے کہ وہ جان سکیں کہ وہ عوام پر کیا ظلم ڈال رہے ہیں۔ مختلف اداروں کو ایک دوسرے سے نفرت کی ترغیب دیتے ہیں یہ اینکرز۔ عوام کو خود ہی سوچنا چاہیے کہ وہ ان اینکرز اور ان کے مہمانوں کی باتوں پہ بالکل یقین نہ کریں، ان کی باتیں سنیں نہ ان کو دیکھیں۔ سوشل میڈیا کے ذریعے خود اپنے وطن کے محافظوں سے ہم کلام ہوں، غلط فہمیاں دور کریں، ان سے کہیں کہ وہ آپ کی بات سنیں۔ نفرتیں پہاڑ کی مانند کیوں نہ ہوں، اگر آپ گفتگو کا آغاز کریں گے تو یہ ریت کے ذروں میں تبدیل ہو جائیں گی۔ آپ نے جس کو بھی ووٹ دینا ہے دیں۔ اپنے محافظوں سے اپنے تعلقات سوشل میڈیا کے ذریعے، اخباری کالموں کے ذریعے، سیمینارز کے ذریعے بحال کریں۔ انشاءاللہ ملک میں حالات ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گے۔